अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अमीरा है और मैं एक होम स्कूल मदर हूँ। मेरे 3 बच्चे हैं माशाल्लाह, और मैं काफ़ी अरसे से बच्चों के साथ, उनकी मदर्स के साथ कनेक्टेड हूँ, तो मेरा एक्सपीरियंस इस फील्ड में काफ़ी ज़्यादा है। आज हम बात करेंगे कि मदर्स जब होम स्कूलिंग सेलेक्ट करती हैं तो उन्हें कौन-सी सबसे ज़्यादा हिंड्रेंस, सबसे ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस आती हैं। देखिए, सबसे पहले अगर आप होम स्कूलिंग करवाना चाह रही हैं अपने बच्चों की, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि सबसे पहले आप इसके लिए अपना माइंडसेट बनाइए। आपका अपना माइंडसेट काफ़ी ज़्यादा क्लियर होना चाहिए, इसमें किसी भी किस्म की कोई एम्बिग्युइटी की इजाज़त नहीं है, क्योंकि ये एक लॉन्ग टर्म डिसीजन होने जा रहा है। तो आपको इसमें सबसे पहले अपने आप को प्रिपेयर करना है, अपने सारे जो डाउट्स हैं वो क्लियर करने हैं। उसके बाद ही ज़ाहिर है आप अपनी सराउंडिंग में बाकी लोगों को इस पे आमादा कर सकती हैं, अपने पेस पे लेके आ सकती हैं, स्पेशली अपने स्पाउस को, या अगर आपके साथ पेरेंट्स इन लॉ कनेक्टेड हैं तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपकी फैमिली में सबसे पहले आपके ऊपर सवाल उठेंगे, तो आपके पास वैलिड रीज़न्स इसके लिए होने चाहिए। तो सबसे ज़्यादा जो हिंड्रेंस सबसे पहले आती है मदर्स को, वो उनके अपने स्पाउस की तरफ से ही आती है, बच्चों के फादर की तरफ से, कि आप ये जो डिसीजन लेने जा रही हैं तो क्या आपको लगता है कि आप कर सकती हैं। देखिए, मैं आपको सबसे पहले कहूँगी कि अगर तो आप पढ़ी लिखी हैं, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। इसके अलावा आपकी हेल्प के लिए काफ़ी ज़्यादा रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, फेसबुक के ऊपर, तमाम सोशल मीडिया के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर आप उनकी हेल्प ले सकती हैं। आप पेरेंटिंग में उनकी हेल्प ले सकती हैं, होम स्कूलिंग में हेल्प ले सकती हैं। अब तो होम स्कूलिंग का स्कोप बहुत ज़्यादा है। तो पहले ऐसा नहीं था, होम स्कूलिंग पाकिस्तान में इतनी ज़्यादा कॉमन नहीं थी, लोग डरते थे कि हम स्कूल छुड़वा देंगे तो उसके बाद क्या होगा। लेकिन अब इसका स्कोप काफ़ी ज़्यादा, ये एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव पे इसको लिया जा रहा है, और इसको काफ़ी ज़्यादा लोग होम स्कूलिंग की तरफ आ रहे हैं, काफ़ी सारी मदर्स आ रही हैं इसकी तरफ, और लोग इसको पसंद भी कर रहे हैं। सिर्फ ये नहीं है कि स्कूलों से जान छुड़वानी है, ये मदर्स के लिए, पेरेंट्स के लिए जिनके छोटे बच्चे हैं, ये काफ़ी ईजी हो जाता है उनके रूटीन को भी लेके। तो अगर तो आप पढ़ी लिखी हैं तो इससे ज़्यादा अच्छी बात क्या है कि आप खुद ही अपने बच्चे की होम स्कूलिंग करें। और दूसरा ऑप्शन ये है कि आप कोई ट्यूटर हायर करें और वो आपके बच्चे की होम स्कूलिंग करे। लेकिन मेरे ख़्याल से कि अगर आप पढ़ी लिखी हैं तो व्हाई नॉट यू। सबसे पहला तो ये राइट आपका ही है कि आप अपने बच्चे की खुद होम स्कूलिंग करें, क्योंकि जितना आप अपने बच्चे की इमोशंस के बारे में जानती हैं, अपने बच्चे की आपके साथ जो बॉन्डिंग है, वो ऑब्वियसली किसी नैनी या किसी ट्यूटर की नहीं हो सकती। हमने आजकल अपने बच्चों की जो मदरहुड है, जो उनकी तरबियत है, वो आउटसोर्स करना शुरू कर दी है, जो कि एक इंतहाई गलत कॉन्सेप्ट है हमारी सोसाइटी के अंदर। तरबियत को आप कभी भी आउटसोर्स नहीं कर सकते। कोई आपके बच्चे की नैनी आपके बच्चे की तरबियत नहीं कर सकती, क्योंकि उसका जो बैकग्राउंड होगा और जो आपका बैकग्राउंड होगा, ऑब्वियसली वो डिफरेंट हो सकते हैं। मे बी उसका रिलीजन ये ना हो जो आपका रिलीजन है, आप इस्लाम की तरबियत देना चाह रही हैं, लेकिन कैसे होगा। तो अगर आप वर्किंग मदर हैं और कोई आपकी मजबूरी है कि आप वर्किंग मदर हैं, फिर तो ठीक है। लेकिन अगर ऐसा कुछ नहीं है, आप बिल्कुल एक हाउस वाइफ की तरह हैं, तो फिर तो मैं कहूँगी कि आप खुद ही अपने बच्चे की तरबियत भी करें और ख़ुद ही अपने बच्चे की होम स्कूलिंग भी करें। सबसे पहले हिंड्रेंस जो है स्पाउस की तरफ से आती है, तो आपको क्या करना है, अपने स्पाउस को किस तरह से एग्री करना है इस बात पे। ज़ाहिर है कि आप, होम स्कूलिंग कोई ओवरनाइट डिसीजन नहीं है कि आपने रात को सोचा और नेक्स्ट डे या उससे नेक्स्ट डे आपने सारा रिसोर्सेज कलेक्ट करके होम स्कूलिंग शुरू कर दी। आपको एक प्रॉपर इसके लिए प्लानिंग चाहिए है, आपको प्रॉपर अपनी रूटीन की एक प्लानिंग चाहिए है। हर चीज़ की प्लानिंग करने के बाद ही आप इस तरफ आती हैं। लेकिन इस सारी प्लानिंग से पहले आप सबसे पहले एक ट्रायल लीजिए। आप 2 से 3 डेज़ का अपने बच्चे के साथ ट्रायल लीजिए। आप देखिए कि आपके बच्चे का अटेंशन स्पैन कितना ज़्यादा है, वो आपके साथ बैठ भी सकता है या नहीं। उसकी आपके साथ पढ़ाई के वक्त बॉन्डिंग देखें, एक बच्चे की नॉर्मल रूटीन में बॉन्डिंग होती है माँ के साथ, और एक पढ़ाई के टाइम पे होती है। तो पढ़ाई के टाइम पे आपने देखना है कि आपके बच्चे की बॉन्डिंग आपके साथ कैसी है। जब आप 2 से 3 ट्रायल्स ले लेंगी, आपको खुद भी पता चल जाएगा कि आप इससे कितना एग्जॉस्ट हो रही हैं, आप इसके साथ अपने बाकी घर के टास्क जो हैं वो पूरे कर पा रही हैं या नहीं कर पा रही। और इसमें बेस्ट तो ये है कि अगर आप इस चीज़ से एग्जॉस्ट हो भी रही हैं, तो इसका सेकंड ऑप्शन ये है कि आप अपने लिए एक हेल्पर रख सकती हैं, जो कि आपके घर के बाकी कामों में आपके साथ हेल्प करे, ताकि आपका मेनली सारा फोकस जो है वो अपने बच्चे की स्टडीज़ के ऊपर हो। और दूसरी बात ये कि आप इस सारे ट्रायल के बाद आपको खुद भी पता चल जाएगा कि कहाँ पे ड्रॉबैक्स हैं, कहाँ पे लिमिटेशंस हैं, आप उनको किस तरह से कवर कर सकती हैं। तो इस सब के बाद आप अपने स्पाउस से खुल के बात कर सकती हैं कि ये चीज़ें हैं जिनकी वजह से मुझे लग रहा है कि थोड़ा-सा मुश्किल हो रहा है। तो
میرے خیال سے اگر آپ ان کو ایک صحیح طریقے سے گائیڈ کریں، آپ انہیں ایک صحیح طریقے سے ایک ٹرائل دے کے دیکھیں، تو وہ بھی اس بات پہ بہت آسانی سے ایگری کر جائیں گے، کیونکہ ہمارا فائنینس آپ کو پتہ ہے پاکستان میں اس ٹائم کیا حالات ہیں، فائنینشیل کرائسس سے ہر بندہ گزر رہا ہے، چاہے وہ امیر ہے یا غریب ہے یا ایک مڈل کلاس ہے، ہر بندہ فائنینشیل کرائسس سے گزر ہے. اور اسکولز نے جس طرح سے شروع کیا ہوا ہے ماں باپ کو لوٹنا، تو وہ بھی سب کے سامنے ہی ہے. تو اگر اس سب میں آپ کے اسپاؤس بالکل آپ کے ساتھ ایگری کریں گے، کیونکہ آپ کے فائنینس کا ایک میجر حصہ اس سے بچے گا، ٹھیک ہے، جو اسکولز نے ایک پیپر منی اور اسٹیشنری اور ایونٹس کے نام پہ آپ سے ایک بہت زیادہ اماؤنٹ لینی ہوتی ہے، وہ آپ کی بچے گی. جو آپ کی ریگولر فیس جاتی تھی، آپ اسے آبویسلی اتنے سارے ریسورسز خرید سکتے ہیں اپنے بچے کے لیے، اسٹوری بکس خرید سکتے ہیں، ریڈنگ بکس خرید سکتے ہیں، کریکولم خرید سکتے ہیں، آپ ان پیسوں سے ان کو اسپورٹس کی طرف لے کے جا سکتے ہیں. تو یہ کچھ ایسے پوائنٹس ہیں جو کہ آپ اگر اپنے اسپاؤس کے ساتھ ایک بیٹھ کے ایک بہت پیسفل انوائرمنٹ میں ڈسکس کریں. فرسٹ یو ہیو ٹو کلیکٹ دا ریسورسز. اور ایسا بالکل نہیں ہے کہ اسکول میں جیسے 8 گھنٹے 8 پیریڈ ہوتے ہیں تو آپ نے بھی 8 گھنٹے 8 پیریڈ بچے کو پڑھانے ہیں. نو. 8 گھنٹے کا تو اسپین کسی انسان کا بھی نہیں ہوتا، چاہے وہ ہم ایڈلٹس ہی کیوں نہ ہو. تو بچے کا اٹینشن اسپین 8 گھنٹے کا کیسے ہو سکتا ہے؟ بھلے آپ اس کو درمیان میں 1 گھنٹے کی بریک دے دیں، پھر بھی 4 4 گھنٹے بچے نہیں بیٹھ سکتے. اسی چیز سے تو ہم چھڑوا رہے ہیں بچوں کو، تو پھر یہی چیز اگر آپ گھر پہ کریں گے تو کیا فائدہ؟ سو آپ کے پاس آپ کی اپنی روٹین ہے، آپ جب چاہیں اس ٹائم اپنی کنوینئنس میں اس کو پڑھا سکتے ہیں. ایون دو اگر آپ ایک ورکنگ مدر بھی ہیں اور آپ کی اتنی کیپیسٹی ہے کہ آپ پورے دن کی جاب کے بعد اپنے بچے کو پڑھا سکتی ہیں، تو آپ ضرور کیجئے. آپ اپنے لیے ایوننگ کا ٹائم ڈیسائیڈ کر سکتی ہیں. اس میں کوئی لمیٹیشن تو نہیں ہے کہ آپ نے صبح صبح اٹھ کے یہ کام شروع کر دینا ہے اسکول کی طرح. بالکل 7:30 بجے آپ اٹھیں گی اور اٹھ کے آپ دھڑا دھڑ بچے کو پڑھانا شروع کر دیں گی، ایسا بالکل بھی نہیں ہے. آپ بچے کو پڑھائیے، آپ درمیان میں اس کو بریکس دیجیے، اس کا مائنڈ فریش ہوگا، وہ اپنے نیکسٹ کانسیپٹس کو کافی اسٹرانگلی کیپچر کرے گا. اس کے ساتھ ہی دوسرا جو ہمارے پاس آتا ہے کنسرن، وہ موسٹ آف دا ٹائم ہمارے پیرنٹس ان لا یعنی کہ بچوں کے دادا دادی کی طرف سے آتا ہے کہ آپ اتنا بڑا ڈیسیجن لینے لگے، آپ اسکول چھڑوا دیں گے. دیکھیں ان کے ٹائم کا ان کا جو ٹائم تھا نا وہ تھوڑا ڈفرینٹ تھا. اب ہمارا جو ٹائم ہے وہ تھوڑا ڈفرینٹ ہے. میں آپ کو یہ نہیں کہوں گی کہ آپ کسی کے ساتھ بھی بیٹھ کے لڑائی کریں یا کچھ اور. دیکھیں آپ ایک پیسفل انوائرمنٹ میں پوری فیملی کے ساتھ یہ ڈسکشن کریں، انہیں بتائیں کہ آپ کیا فیل کر رہی ہیں بچے کو اسکول بھیجنے کے لیے، آپ کیوں وہاں سے ہٹانا چاہ رہی ہیں اور آپ کا نیکسٹ پلان کیا ہے. اب اگر میں اپنی بات کروں تو میں نے جب اپنے بچوں کی ہوم اسکولنگ کے بارے میں سوچا، کیونکہ میں اسکول سے کافی زیادہ تنگ ہو رہی تھی، مجھے نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ وہ کیا پڑھا رہے ہیں. ہسبینڈ کو بٹھا کے اس بات کی ڈسکشن کی کہ میں اسکول کی ایجوکیشن سے سیٹسفائی نہیں ہو رہی، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر میں ہوم اسکولنگ کراؤں تو آپ اس بارے میں کیا کریں گے؟ تو فرسٹ آف آل تو انہیں ہوم اسکولنگ کے بارے میں اتنا زیادہ پتہ نہیں تھا. اوبیسلی یہ مدرس کا ایک سیکشن ہے تو فادرس میں موسٹ آف دا ٹائم ان کو ان چیزوں کا نہیں پتہ ہوتا. تو میں نے بیٹھ کے انہیں ڈیٹیل میں اس ساری چیز کا بتایا، اور فارچونیٹلی میرے ہسبینڈ نے مجھ سے ایگری کیا، اور اس کے بعد انہوں نے میری کافی ہیلپ کی. کریکولم سلیکشن میں مجھے لے کے گئے، مارکیٹس وغیرہ میں میں نے بکس دیکھی ہیں ڈیٹیل میں بیٹھ کے. وی ہیو اسپینڈ اے لاٹ آف ٹائم اینڈ دین آفٹر آلموسٹ 15 days ہم نے یہ ڈیسیجن لیا اب ہم ہوم اسکولنگ شروع کر سکتے ہیں. کیونکہ وہ 15 days ہم نے پلاننگ میں لگائے، ہمیں کس طرح سے لے کے چلنا ہے، کون سا کریکولم ہمیں لے کے چلنا ہے، کیا ٹائمنگ ہوں گی، ہر چیز ایوری تھنگ مجھے دیکھنی تھی. اور میرے ساتھ میرے اسپاؤس کی کافی زیادہ اس میں ہیلپ تھی. اب اس سب کے بعد باری آتی ہے اوبویسلی ہمارے ریلیٹیوس کی، جو کہ بہت زیادہ آپ سے سوالات بھی کرتے ہیں. اچھا آپ نے ہوم اسکولنگ شروع کر دی ہے، اچھا آپ نے اپنے بچے کا اسکول چھڑوا دیا ہے، اب بچے کی سوشلائزیشن کیسے ہوگی؟ تو میں آپ کو مدر کو سب سے پہلے یہ کہوں گی آپ کے پاس ان سارے سوالات کے جواب اپنے پاس ہونے چاہیے آلریڈی، کیونکہ کہیں نہ کہیں آپ ان سوالات کو فیس کریں گی. سو آپ کو اپنے اینڈ پہ اپنی کوشچنس کے آنسر آپ کے مائنڈ میں کلیئر ہونے چاہیے. کیونکہ جب سامنے والا آپ سے پوچھے گا اور آپ کے پاس جواب نہیں ہوگا تو آبویسلی آپ خود بھی ایک ڈاؤٹ میں چلی جائیں گی، آپ کی ایک پرسنالٹی ڈاؤٹ کے اندر چلی جائے گی کہ او یہ جو انہوں نے کہا ہے شاید یہ ٹھیک ہی کہہ رہے ہیں کہ میں نے اسکول کیوں چھڑوا دیا. نو، آپ کو کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، اور اس کے بعد یہ ڈیسیجن لیجیے. تھینک یو ویری مچ. میں پھر مزید ٹاپکس پہ آپ کے ساتھ بات کروں گی. سی یو دین. اللہ حافظ.